JK News। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं नबील अहमद। नाज़रीन, मैं आज आपको कोरोना वायरस से बचने के लिए एहतियाती तदबीर से आगाह करूंगा। कोरोना वायरस से बचने के लिए एहतियात ही वाज इलाज है, इसलिए एहतियाती तदबीर पर अमल करना ज़रूरी है, जैसा कि हाथों का बार बार धोना, साबुन या सैनिटाइज़र से छींकते और खाते वक्त रुमाल या टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें। घरों से बाहर न निकलें, अगर निकलना ज़रूरी है तो मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें। अगर आपको खांसी, ज़ुकाम, नज़ला, बुखार या सांस लेने में दुश्वारी हो तो इन अलामात में से कोई इलामत ज़ाहिर हो तो फ़ौरन डॉक्टर से रजू करें और सोशल डिस्टेंसिंग का खास ख्याल रखें। और JK न्यूज़ भी एहतियाती तदबीर पर अमल करते हुए अपने मेहमानों को स्टूडियो में नहीं बुला रहा, बल्कि उनके इंटरव्यू कॉल कनेक्शन के जरिए कर रहा है। जैसा कि आपकी सेहत सबसे ज़रूरी है, अगर आप महफूज तो पाकिस्तान महफूज। JK News। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, JK न्यूज़ के साथ आपका मेज़बान जवाद खान। नाज़रीन, सियासी कायदीन JK न्यूज़ और सोशल मीडिया के दोस्तों की आवाज़ रंग ले आई है। नाज़रीन, आज PK30 के सियासी कायद साहब राजा खालिद नवाज साहब, मुश्ताक खान साहब और फदा मोहम्मद खान साहब की ऐसी साहब बालाकोट और तहसीलदार साहब से मुलाकात हुई। उन्होंने कगान वैली में आटा सेल पॉइंट कायम और दिहाड़ीदार तबके की BC लेवल पर लिस्ट में ज़्यादा नाम करने और BHU का मसला उठाया, जिस पर ऐसी साहब तमाम मसाइल हल करने की यकीन दहानी करवाई। और नाज़रीन, हम आपको ये भी बताएं, BHU खनिया के मामले पर उन्होंने फौरी एक्शन लिया और पटवारी साहब को मौके पर जाकर इमारत देखने की हिदायत भी की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मैं और राजा खालिद साहब ऐसी बालाकोट समीर बुखारी साहब के ऑफिस गए थे, क्योंकि हमारे इलाके के चंद मसाइल थे जिनमें सबसे सरफहरिस्त खनिया का हॉस्पिटल का मामला था, जो कि तकरीबन 92 में बनी थी और वहाँ पे डॉक्टर भी काम कर रहे थे। लोगों को हेल्थ के हवाले से एक फैसिलिटी थी जो तकरीबन 1 साल पहले वहाँ से लोगों को भी ट्रांसफ़र कर दिया गया और अस्पताल को बंद कर दिया गया, और जो हॉस्पिटल थी उस जगह की चारदीवारी को भी ख़त्म कर दिया गया और आहिस्ता आहिस्ता उस हॉस्पिटल को भी बोसीदा कर दिया गया। लोगों के पास वाहिद यही एक फैसिलिटी थी जहाँ से लोग मुस्तफ़ीद होते थे। आजकल ये हालात हैं, इस हालात में लोगों के पास वहाँ कोई हेल्थ के हवाले से फैसिलिटी नहीं है। ऐसी साहब की गोश गुजार किया और हम उनके इंतहाई मशकूर हैं कि उन्होंने इस पर क्विक एक्शन लिया और मौके पर तहसीलदार साहब के नुमाइंदों को भेजा, चौसा को भेजा, क्योंकि हॉस्पिटल जो है वहाँ पे चंद लोगों ने उस हॉस्पिटल की दीवारें भी गिरा दी हैं। तो सरकारी फ़ंड लगा हुआ, वहाँ पे सरकार ने एक बिल्डिंग बनाई है, आखिर वो किसी पर्पज़ के लिए, किसी मकसद के लिए बनाई होगी। पहली बात तो ये वो हॉस्पिटल 1 साल से बंद क्यों पड़ी है। तो हमारी उनसे गुजारिश थी और हम उनके मशकूर हैं कि उन्होंने फौरी इस पर एक्शन भी लिया और इंशाल्लाह इस मामले को हम मज़ीद आगे भी लेकर जाएंगे और लोगों से हमारा इंशाल्लाह वादा है कि हम उनका ये मसला जहाँ तक भी हम पहुँचा सके, हम गवर्नमेंट हेल्थ मिनिस्टर से भी बात करेंगे, वफाकी वज़ीर आज़म खान स्वाति से भी बात करेंगे, हमारे MP है उनसे भी बात करेंगे और MNA साहब से भी इंशाल्लाह कहेंगे कि वो हमारा साथ दें ताकि इस मसले को जितना जल्दी हल किया जा सके। ऐसी साहब के हम खुसूसी तौर पर मशहूर हैं कि उन्होंने हमारी बात पे फ़ौरन एक्शन लिया और मौके पर लोग गए, वहाँ से उन्होंने जो वहाँ की पोजीशन थी वो मुतल्लिका हुकाम तक पहुँचाई। इसके अलावा आटे के हवाले से हमारी बात हुई, चूँकि हमारे इलाके में आटे का आजकल 2400 और 2500 रुपये मन के हिसाब से आटा फ़रोख्त हो रहा है। तो एक तो कोरोना वायरस की वबा फैली हुई है, दुकानें बंद हैं, लोगों को काफ़ी मुश्किलात है। हमारी गुजारिश थी ऐसी सबसे कि वहाँ पे हमें सेल पॉइंट दिए जाएँ, जिस तरह के पेशावर में या नीचे हरीपुरा या टबाद है, मुख्तलिफ जगहों पर रोज़ाना सरकारी आटा आता है और सरकारी नरखों पर आटा फ़रोख्त होता है। ये फैसिलिटी हमारे लोगों को भी मुहैया होनी चाहिए, चूँकि वादी कान की काफ़ी बड़ी आबादी है जिसमें कनूल यूनियन कौंसिल आ जाती है, अंगराई यूनियन कौंसिल है, केवाई है और माडरी यूनियन कौंसिल है। अच्छा, इसके अलावा कान यूनियन कौंसिल सबसे बड़ी यूनियन कौंसिल है, वहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं है आटे के हवाले से। तो इंशाल्लाह उन्होंने हमें यकीनदानी करवाई है। और इसके अलावा भी हॉस्पिटलों के हवाले से, जिस तरह के वहाँ पे जो लोग काम करते हैं मेडिकल के हवाले से, हमारे MT हैं और डिस्पेंसर हैं
تو ان کو بھی کرونا کے جو مرض پیدا ہوا، ہم نے ان سے بھی یہ بھی ڈیمانڈ کی کہ ان لوگوں کو ہیلتھ کے حوالے سے جتنی فیسلٹیز ہیں جلد از جلد پہنچائی جائیں، ان کو کٹ دی جائیں تاکہ یہ لوگوں کو چیک کر سکیں، وہاں پہ لوگوں کو کوئی اس طرح کا مریض آئے ان کو وہاں پر ان کو دیکھنے میں کوئی احتجاج نہ ہو۔ تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں جس طرح ہم نے آج کوئک ایکشن لیے باقی معاملات پر بھی وہ آپ نے ڈی سی صاحب سے بھی بات کریں گے، جس طرح بھی ممکن ہوا ان کو بھی وہ جلد از جلد انشاءاللہ حل کریں گے۔ تو آخر میں اپنی طرف سے اپنے تمام والی کہان کے لوگوں کی طرف سے ایسی صاحب کا انتہائی مشکور، انتہائی ورکر آدمی ہے اور انتہائی اچھے آدمی ہے، لوگوں کے ساتھ وہ دن رات لگے رہتے ہیں، جگہ جگہ جاتے ہیں، لوگوں کے مسائل بھی سنتے ہیں اور معاملات کو جتنی جلدی جہاں تک جو کچھ ان سے ہو سکا اس حد تک وہ کوشش ضرور کرتے ہیں انشاءاللہ۔ تو ہم دعا گواں ہیں ایسی صاحب کے لیے کہ اللہ ان کو اور ہمت دے تاکہ وہ لوگوں کے زیادہ سے زیادہ مسائل حل کر سکیں۔ اس کے علاوہ لسٹوں کے حوالے سے بات تھی، تحصیلدار صاحب سے بھی ہماری بات ہوئی، کیونکہ ہر ولیج کونسل کے لیے انہوں نے 55 آدمیوں کو کہا تھا کہ لسٹ بنا کے دیں۔ ہماری یونین کونسلیں ہیں، بہت بڑی یونین کونسلیں، ہر ولیج کونسل کی آبادی تقریباً 10 سے 12,000 کی آبادی پر ایک ولیج کونسل ہے۔ تو اگر ہم 55 آدمیوں کے نام وہاں سے دیں گے تو وہاں پہ تو ہمارے تقریباً 90% لوگ جو ہیں وہ غریب لوگ ہیں، تو پھر باقی لوگوں کا وہ مسئلہ بنتا ہے۔ اس لیے ہم نے ان سے کہا تھا یا تو آپ اگر کمیٹی بنا کے لوگوں کو لسٹیں تیار کرواتے ہیں تو پھر ہمیں اجازت دیں کہ جو مستحق لوگ ہیں سب کی لسٹیں بنا کے ہم آپ کو پہنچائیں۔ تو اگر اس طرح نہیں ہو سکتا، آپ کی کوئی مجبوری ہے، کوئی قانونی پیچیدگی ہے، تو پھر گورنمنٹ کے لوگوں کو بھیجیں کہ وہ خود جائیں جا کے جو مستحق لوگ ان کے نام ڈالیں۔ تو اس بات پہ بھی تحصیلدار صاحب نے ہماری بات کو اہمیت دی، بلکہ ہمارا یہ مطالبہ بھی مانا، انہوں نے کہا کہ جتنی لسٹیں ہیں جو مستحق لوگ ہیں آپ ان کی لسٹیں بنا کر سیکٹری صاحبان اور بیٹھ کر اور پٹواری صاحبان کو دیں تاکہ یہ لسٹیں کل تک پہنچا دیں، ہم آگے گورنمنٹ کو بھیج دیں۔ تو آگے جو کرائٹیریا طریقہ کار ہوگا اس کے مطابق ہر آدمی کو جو مستحق ہوگا اس کے راشن بھی ملے گا، باقی جو گورنمنٹ نے اناؤنس کیا ایڈ کا وہ انشاءاللہ ان کو مہیا ہوگی۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ ادا کرتے ہیں ہم ایسی صاحب کا کہ انہوں نے کوئک ایکشن لیا۔ اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ سے یہی توقع رکھتے ہیں کہ جہاں بھی کہیں ظلم ہو رہا ہو، جہاں بھی کہیں ناانصافی رہی ہو تو اس کو حل کرنے کے لیے اسی طرح اس کی انتظامیہ اور ان کے لوگ اسی طرح کام کریں۔ ہم ویلکم کرتے ہیں ان کے سیکشن کو، اور تمام سے وزیر اعلیٰ صاحب سے، اپنے ایم پی ایس صاحب سے اور مختلف نمائندوں سے جنہوں نے اس کام کو روکنے کی کوشش کی، اور جو اسپتال جس طرح مشتاق خان نے کہا کہ وہ اس کو ڈیمالش کیا جا رہا ہے، اس وقت تو اسپتالیں بننی چاہیے۔ یہ جو ہے ہمارے ساتھ ہے وبا پھیلی ہوئی ہے، ایک آفت ہے، یہ قدرتی آفت، اس کے لیے تو اسپتالیں بننی چاہیے، میڈیکل سہولتیں دینی چاہیے، نہ کہ اگلی بنی ہوئی اسپتالوں کو ڈیمالش کیا جائے۔ تو اسی کے ساتھ میں انشاءاللہ توقع کرتا ہوں کہ یہ سارے لوگ ہمارے ساتھ حمایت کریں گے، ہمارے ساتھ چلیں گے، اور یہ تمام جتنے بھی ہمارے مطالبے آج ہم نے پیش کیے ہیں ان کو پورا کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ BHU معاملے پر وہاں کے لوگوں نے احتجاج بھی کیا۔ JK نیوز نے کچھ ویڈیوز کلپ حاصل کی یہ معززین علاقہ جو کہ کھنیا سے اسپتال کے حوالے سے پٹواری آیا تھا، ایسی صاحب نے بھیجا تھا، وہ اسپتال کو دیکھ بھی رہے ہیں اور ان کو اپنے مطالبات بھی بیان کر رہے ہیں۔ یہ احتجاجاً سب لوگ اکٹھے ہوئے ہیں جن کو بیسک ٹریٹمنٹ سے محروم کیا گیا ہے۔ یہ کھنیا BHU کی بلڈنگ جو لوگ سامنے کھڑے ہوئے تھے، یہ تھوڑے سے ٹائم میں چند لوگ جمع ہو گئے ہیں جو احتجاج اپنا ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ کھنیا اسپتال کا سید قاسم حسین شاہ نے یہ حال کروایا ہوا ہے۔ ناظرین، یہ جو آپ کو سکرین پہ فوٹیج نظر آ رہی ہیں، یہ کمالوان کا جو جنگل ہے، یہ سارا جنگل کاٹ کے وہاں پہ اسپتال کی جگہ پہ ہرا مشین لگائی گئی ہے، اور ہرا مشین کے ذریعے اس کو کاٹا جا رہا ہے۔ ایک طرف عام لوگوں کے لیے جلانے کے لیے لکڑ نہیں ہے، اور دوسری طرف یہ آپ خود دیکھ لیں کہ لکڑ کا کس طرح جو ہے لکڑ کی کٹائی ہو رہی ہے۔ کیا یہ سوالات یہ اٹھتے ہیں کہ یہ سب رینج آفیسر امان اللہ صاحب کی ملی بھگت سے ہو رہا ہے؟ ہماری انتظامیہ سے درخواست ہے کہ اس چیز کا نوٹس لے اور یہ جو لکڑی کا بے دریغ کٹاؤ ہے اس کو روکا جائے۔
जी नाज़रीन, आपने देखा वहाँ के लोगों ने जो एहतजाज किया, उसकी पूरी वीडियोस क्लिप जो जेके न्यूज़ ने हासिल की आपको दिखाई। तो नाज़रीन, आखिर में आपको बस इतना ही कहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा। तो चैनल के जो बेल आइकन के जो बटन है उसको आप ज़रूर दबाएं, ताकि जो हमारे हर जो नई अपडेट आएगी वो आप तक बआसानी पहुँचेगी। तो नाज़रीन, अपने मेज़बान जवाद खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।